अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ डॉक्टर अतर मंसूर फ्रॉम ट्रैक्स। आज एक बहुत ही सेंसिटिव और एक बहुत ही ऐसा टॉपिक जिसने मुझे बहुत परेशान किए रखा है पिछले खासे दिनों से, उसको डिस्कस करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और अगेन आई हैव इनवाइटेड दानियाल। और ये टॉपिक इतना सेंसिटिव टॉपिक है, इतना इस टॉपिक ने मुझे सैड किए रखा है कि मैंने इस टॉपिक के लिए बड़ा पढ़ा भी, अंडरस्टैंड करने की कोशिश की इंटरनेशनली ये क्या होता है इस मामले में और लोग कैसे देखते हैं स्पेशली एनिमल्स को, जानवरों को और उनके राइट्स के बारे में। क्योंकि ये जो पिछले दिनों पाकिस्तान में कुछ इंसिडेंट्स रिपोर्ट हुए हैं, इन्होंने लिटरली बहुत सैड किया है और बड़ी इसके बारे में आउटक्राई, बड़ी इसके बारे में लोगों ने वॉइस रेज की है, लोगों ने सोशल मीडिया पे पिक्चर्स शेयर किए हैं विच वर वेरी वेरी सैडनिंग। और उनको देख के वाकई दिल में आंसू आ जाते थे कि कैसे वो एक ऊँटनी है, वो कैसे बेचारी चीख रही है, चिल्ला रही है, रो रही है। और इसी तरह एक डोंकी जो है उसके कानों को काट दिया गया और इसके अलावा भी इवेंट्स हैं कुछ। खैर एनीवेज़, ये रिसेंटली जो 2-3 इवेंट्स हुए हैं इसके ऊपर दानियाल ज़रा प्लीज़, मेरे में तो हिम्मत भी नहीं है इनके ऊपर लाइट थ्रो करने की, इतना इंसानियत से दूर का जिन चीज़ों का ताल्लुक भी नहीं है, वो ऐसी चीज़ें ये कमिट की हैं लोगों ने जिन्होंने की हैं, और उनको तो इंसान कहना भी मेरा ख्याल है इंसानियत की तौहीन होगी। लेट्स डिस्कस कि ये है क्या, ये कौन से 2-4 इवेंट्स हुए हैं, तो इन पे थोड़ी ज़रा लाइट ज़रा थ्रो करें। सर, आपने बिल्कुल सही कहा। बहुत हार्ट रेंचिंग इंसिडेंट्स थे। दिल नहीं करता डिस्कस करने का और एक सैडनेस होती है। बट एक तो ये पहला इंसिडेंट सांगड़ का था, जिसमें एक कैमल जो था, जो एक लैंडलॉर्ड वडेरे के खेतों में चला गया हम्म। अनइंटेंशनली। उसने जो थी एक लेग वो काट दी। उसके अलावा सर रावलपिंडी में डोंकी के एयर्स काट दिए। एक कोई डिस्प्यूट चल रही थी दो लोगों में, और गुस्सा बेचारे शायद डोंकी पे निकल गया। उसके डिस्प्यूट आपस का, आपस की थी, और और गुस्सा डोंकी के डोंकी कानों पे पे बेचारे निकल गया। के कान काट दिए। और इससे पहले सर एक और वीडियो जो कि वायरल हुई थी, वो एक पपी की थी। एक लड़के ने, 14-15 साल का लड़का होगा, उसने अपने हाई राइज बैल्कनी में कराची से पपी को फेंक दिया। और ये बहुत वायरल हुई थी वीडियो, और पता नहीं उसका क्या वो बच्चा था कि नहीं, बट आप इम्प्यूनिटी देखें उस बच्चे की कि उसने एक एनिमल को नीचे फेंक दिया ज़मीन पे। तो व्यूअर्स, ये 2-3 इवेंट्स तो खैर रिपोर्ट हो गए। जो अनरिपोर्टेड जाते होंगे पाकिस्तान बिल्कुल। में वो कितने होंगे कितने पता नहीं, होंगे? सैकड़ों हैं, हज़ारों हैं, वी डोंट नो। क्योंकि जिस मुल्क में ये कंडीशन हो कि एक बेज़ुबान जानवर किसी के खेत में, उसके अपने खेत में, उसी का ही जानवर होगा, उसके खेत में चला, अगर उसका नहीं भी था उसके खेत में चला गया। जानवर की अगर इतनी अकल हो तो फिर वो जी, जानवर ही क्यों हो। बिल्कुल। और अल्लाह ताला ने जब हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया तो इसी वजह से बनाया कि हम भी जानवर ही हैं, लेकिन हमारे पास वो अकल है कि हम अंडरस्टैंड कर सकें क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बहरहाल उसकी टांग काट देना, और उसके बाद खैर गवर्नमेंट ने, मेरा ख़्याल है, रीज़नेबल तरीके से रिस्पॉन्ड किया है। जी, गवर्नर भी गए थे उधर और उन्होंने उसको उन्होंने एक कहा है कि हम पे करेंगे उसके पे करेंगे, आर्टिफिशियल और लेग उसको का। किसी वो एनिमल हॉस्पिटल में, या वो में जो करेंगे, सेंटर बिल्कुल। है बिल्कुल। मेंटेनेंस सेंटर, वहाँ पे वो ले गए हैं, उसकी शायद आर्टिफिशियल लिम्ब भी लेग नहीं। लगवाएंगे। लेकिन वो देखें जिस पेन से वो जी, बेचारा बेज़ुबान जानवर गुजर रहा है, वो तो उसी को पता है, हम तो बिल्कुल। वो पेन नहीं ले सकते। खैर इसी तरह ये डोंकी के बारे में, उसके ईयर्स को काट देना, चॉप ऑफ कर देना और पपी को हाई राइज से फेंक देना, आई थिंक वेरी इनह्यूमन एक्ट्स। एनीवेज, एब्सोल्युटली। व्हाट कैन बी द रीजंस? असल तो हमें देखें, दीज आर सिम्टम्स ऑफ डीप रूटेड एलिमेंट्स इन आवर सोसाइटी। हमारी सोसाइटी में एलिमेंट्स हैं जो क्रीप इन कर रही हैं, और हम बिल्कुल वो एक्शंस या वो पॉलिसीज़ नहीं अंडरस्टैंड कर रहे जो इंटरवेंशंस रिक्वायर्ड हैं, जो इनको कंट्रोल कर सकें, इनके ऊपर वो एक अच्छे तरीके से इनको टैकल कर सकें। तो जी, पहले तो हमें चाहिए कि हम ज़रा इन सिम्टम्स का, ये जो बीमारियां हैं हमारी, ये इंसानियत की बीमारियां ही हैं ना, कि बिल्कुल, जानवरों बिल्कुल। पे गुस्सा निकाल रहे हैं, इनके ज़रा, इन एलिमेंट्स के ज़रा रीजंस को थोड़ा हाईलाइट कीजिए। जी। सर, इसमें देखें, लोग तो डिफरेंट रीज़न्स देंगे कि मेंटल स्ट्रेस बहुत है मुल्क में, पॉवर्टी है, इनइक्वालिटी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, फ्रस्ट्रेशंस हैं। फ्रस्ट्रेशन है, गवर्नमेंट इनएक्शन है। बट आपने सही कहा, जब आप इसको डीप डाउन एनालाइज़ करें, तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान में एक कल्चर ऑफ इम्punity है। अब आप हम्म। देखें, पाकिस्तान शायद वाहिद कंट्री है जिसमें आप लायन, टाइगर को पॉलिटिकल रैलीज़ में लेके आते हैं। फिर पाकिस्तान में एक्ज़ॉटिक एनिमल्स हैं, टर्टल्स वगैरह, उनको बर्थडेज़ पे गिफ्ट दिया जाता है बच्चों को। फिर आप देखें कराची में स्ट्रे डॉग्स हर जगह होते हैं, हर मुल्क में होते हैं। कराची में अगर किसी स्ट्रे डॉग ने किसी को काट लिया, तो उसका गवर्नमेंट क्या हल निकालती है कि उसको शूट कर देती है सबके सामने। बहुत पिक्चर्स हैं जिसमें पूरे लाइनों में स्ट्रे डॉग्स को मारा गया है, पॉइजन दिया गया है स्ट्रे डॉग्स को। अब ये बहुत एक इनह्यूमेन तरीका है स्ट्रे डॉग्स को आप करने करने का। गवर्नमेंट फेलियर है ये।
پھر سر آپ دیکھیں کہ ہمارے سرکس میں اینیملز ہوتے ہیں ہر جگہ, ہمارا بہت انہیومین ٹریٹمنٹ ہے. پھر آپ دیکھیں ہر دوسرے تیسرے دن آپ ویڈیو آ جاتی ہے کہ ڈونکی میولز کو مار رہے ہیں, اسٹک سے مار رہے ہیں, وائلنس کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ کلچر آف امپیونٹی ہے, اس کو وی نیڈ ٹو ٹریٹ دس رادر دین آپ کسی اور ایکسٹرنل پہ بلیم ڈال دیں. ہاں, آئی تھنک یس دانیال, ملٹیپل فیکٹرز ہیں. یہ آپ نے بڑا اچھا ہائی لائٹ کیا کہ رائٹس اگر پراپرلی اینیملس کے ہوں, اور پھر یس اسٹرے ڈاگس خطرناک بھی ہو سکتے ہیں, لیکن کوئی ایک طریقہ کار ہونا چاہیے ان سے ٹو گیٹ ریڈ آف دیم, یا ان کو کہیں کنفائن کر دیا جائے, یا ان کو اگر مارنا بھی ہے تو اس طرح دکھایا نہ جائے سوشل میڈیا پہ یا اسکرینس پہ کہ ہر بندہ کہ اچھا ڈاگ کو اس طرح مارا جاتا ہے تو میں بھی ڈاگ کو پبلسائز نہ کریں, رائٹ. سو اسی طرح اینیملز ہارمفل بھی ہو سکتے ہیں. سارے اینیملز جو ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی سوسائٹی کو بینیفٹ پہنچا رہے ہوں. ان کو ڈسٹروائے بھی کیا جا سکتا ہے, ان کی کلنگ بھی کی جا سکتی ہے, لیکن ناٹ ان این انہیومن طریقے سے. اور اس کو پبلسائز کرنا, اس کو دکھانا کہ لوگ سمجھیں گے کچھ, اور پھر لاز بھی شاید ہمارے پاس ہیں لیکن اس کے اوپر بھی ہم ڈسکشن کرتے ہیں. پھر فرسٹریشن, اسٹریس, پاورٹی, اکنامک انیکوالٹیز, کسی انسان پہ نہیں نکل رہی تو جانور پہ نکال دی, کسی اور پہ نہیں نکل سک رہی تو اونٹنی کی ٹانگ کاٹ دی, کسی اور پہ آپس کی لڑائی جو ہے اس کو گدھے کے اوپر نکال دیا, ڈونکی کے اوپر. سو آئی تھنک بہت سارے فیکٹرز ہیں, لیکن آئی ایگری کہ یہ کلچر آف امپیونٹی جو ہے. لیٹس موو ٹو دی سولوشنز. تو ایک لا تو ہے 1890 کا شاید بنا ہوا ہے, تو ہمارے سارے لا میرا خیال ہے گورا ہی بنا کے گئے, ہم نے شاید کوئی اس کے اوپر تردد نہیں کیا کہ ہم بھی کوئی اچھے لاز بنا لیں. تو ایک تو یہ بتائیے کہ یہ پریونشن آف کرولٹی ٹو اینیملز ایکٹ ہے 1890, یہ ایوالو ہی نہیں ہوا ہوگا شاید, سزائیں نہیں اس کے اوپر کوئی آگے بنائی گئی ہوں گی, یا کوئی قانون کی وہ ایولیوشن ہی نہیں ہوئی ہوگی. تو کیا ایشوز ہیں؟ سر یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ ایک کلونیل ایرا ایک لا ہے, اور اس لاء میں اتنی ویکنیسز ہیں. اس لاء میں آپ اگر اینیمل کرولٹی کرتے ہو تو آپ ایک سمپل فائن دے کے, ایک منیمل فائن دے کے یو کین گیٹ اوے ود اٹ. تو آپ کی بات ٹھیک ہے کہ آپ نے ڈونکی کو یا کیمل کو اگر ایون آپ وائلنس مار بھی دیتے تو آپ کچھ پیسے دے کے ہٹا سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ گورنمنٹ کو اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے, اس لاء کو اپڈیٹ کرنا چاہیے. اس میں تھوڑی سی پازیٹیو چیز یہ ہے کہ اسلام آباد کے حد کے پریمیسز میں گورنمنٹ نے ایک لاء بنایا تھا جس میں ہماری جو سرجریز اور ٹیسٹنگ لائیو اینیملس پہ ہوتی ہے وہ بالکل بین کیا تھا, اور یہ کہا تھا کہ آپ سے اینیمل پہ وائلنس ہوگا تو امپریزمنٹ بھی ہوگی. بٹ دین اگین یہ لاء مجھے نہیں پتا کتنا امپلیمنٹ ہوتا ہے, بٹ ایک لاء تو ہے. تو سب سے پہلے تو یہ کلونیل ایرا لاء کو چینج کرنا چاہیے. دوسرا سر دیکھیں یہ ایک ریئلائزیشن آنی چاہیے انسان میں کہ جانوروں کے رائٹس ہیں, جانوروں کے بھی رائٹس ہیں. جانور نے خود تو بول کے نہیں بتانا کہ یار مجھے میرے بھی رائٹس ہیں, مجھے چھوڑ دو. یہ ایک جنرل, جس طرح میں نے آپ کو امپیونٹی کی بات کی, کہ ایک ریئلائزیشن آنی چاہیے. اور ریئلائزیشن ایسے آ سکتی ہے کہ آپ اسکول اور ایون مدرسز میں, کیونکہ مدرسز میں بھی بہت اس طرح کے انسیڈنٹس ہوئے ہیں, تو آپ اسکول مدرسز میں یہ انکلکیٹ کریں بچوں میں کہ اینیملس کے رائٹ ہوتے ہیں. جب آپ بچوں میں نہیں کرتے اور جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے اینیمل کی ویلیو نہیں ہوتی. تو آپ ایک گراس روٹ لیول پہ, پرائمری پہ بچوں کو کہیں کہ جب وہ اوپینین فارم کر رہا ہے, جب وہ اوپینین فارم کر رہا ہے, آئیڈیاز بن رہے ہیں, بالکل, کہ ان کے رائٹس ہوتے ہیں, ان کو ٹریٹ دیم ویل. تو ایک یہ. تیسرا سر اینیمل ویلفیئر کے لیے ابھی پاکستان میں بہت اسکیٹرڈ پالیسی ہے, ہر پروونس کے اپنے وائلڈ لائف اینیمل لاز ہیں. تو اس کو ایک نیشنل یونیورسل نیشنل لیول پہ, ایک منسٹریل لیول پہ ایک یونیفارم پالیسی چاہیے, اور اس کے ریپریکاشنز بھی رکھیں. یہ نہ ہو کہ پنجاب میں آپ فائنز دے کے فارغ ہو جائیں, سندھ میں آپ وہ کریں. تو وی نیڈ اے ویری یونیفارم پالیسی. اس میں سر ایک اور بات میں کہوں گا کہ ہم بہت ایکسکیوز دیتے ہیں کہ جی ہم ایک پور کنٹری کے ہیں تو ہم اینیملس کو نہیں کر سکتے. یہ ایک ویلڈ ایکسکیوز نہیں ہے. کینیا اور نائجیریا بھی ہمارے جیسے ہیں, شاید ہم سے بھی گئے گزرے, لیکن وہ بڑا اچھا رائٹس, وہ اینیمل رائٹس میں مے بی 3rd یا 4th نمبر پہ ہیں. رائٹ. تھینک یو سو مچ, تھینک یو دانیال. آئی تھنک اگین ویورز بڑا ہارٹ رینچنگ, جیسے ہارٹ بریکنگ, پینفل, سیڈ ایونٹس یہ ریسنٹلی رپورٹ ہوئے ہیں. اور اگین میں یہ ریٹریٹ کروں گا, یہ تو وہ ہیں جو رپورٹ ہو گئے ہیں, جو نہیں رپورٹ ہوتے اس کا کتنے زیادہ ہیں. تو تھینک یو سو مچ. اور اینیمل رائٹس کے لیے آپ بھی وائس اٹھائیے, یہ اللہ تعالیٰ کی کریشن ہے, کریچرز ہیں, اور ان کے رائٹس ہونے بہت ضروری ہیں. تھینک یو سو مچ اینڈ اسٹے ٹیونڈ فار مور جوائن ٹریکس.